कौन बनाएगा हुकूमत, कौन करेगा आईएमएफ से मुज़ाकरात? सरमायाकार परेशान हो गए, स्टॉक एक्सचेंज मंदी का शिकार हो गई। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में 843 पॉइंट्स की कमी के बाद 100 इंडेक्स 60,176 पॉइंट्स की सतह पर आ गया। के ऊपर बातें हो रही हैं, जमातों की जानिब से कहा जा रहा है जी हम एहतजाज करेंगे, मुजाहरा करेंगे, हम नहीं मानते, ये रिजल्ट हम नहीं मानते। तो उसका असर क्या पड़ रहा है? उसका असर पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में उतार चढ़ाव की सूरत में पड़ रहा है। किसी दिन हम देखते हैं जबरदस्त स्टॉक एक्सचेंज परफॉर्म करती है, किसी दिन हम देखते हैं इन्हीं खबरों की वजह से मार्केट सेंटिमेंट्स हैं वो डाउन होते हैं और फिर ये मंदी की जद में आ जाता है। तो सरमायाकारों के 1,62,60,99,14,110 रुपए डूब गए। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में आज मंदी का रुझान है। 100 इंडेक्स 984 पॉइंट्स की कमी से 60,035 पॉइंट्स पर बंद हो गया। ये जो नेक्सस बना था, मनी रन्स आफ्टर पॉलिटिक्स एंड पॉलिटिक्स रन्स आफ्टर मनी, और फिर कार्टल्स, फिर ब्लैक मनी, ये सारी इससे इलेक्शन फंड होते थे। ऐसे भी लिख देते साथ में आशारिया इतने इतने। लेकिन खैर अब सिचुएशन ये है कि वजारत खजाना ने आईएमएफ से मजीद 6 अरब डॉलर्स का नया कर्ज प्रोग्राम हासिल करने की तैयारी भी कर ली है, और जराये का कहना यह है कि नया प्रोग्राम ये 3 साल के लिए होगा और इसका नाम होगा एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी। आईएमएफ के साथ नए कर्ज प्रोग्राम के लिए मुज़ाकरात दूसरे इक़्तिसादी जायजा के साथ ही होंगे, और जराये ये भी कहते हैं कि नए कर्ज प्रोग्राम के तहत, फिर से सुन लें, नए कर्ज प्रोग्राम के तहत, और अगर आपने नहीं सुना तो फिर से सुनिए, नए कर्ज प्रोग्राम के तहत बिजली गैस मजीद महंगी की जाएगी। बात यह है कि ये एक बड़ा टफ साल होगा पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की मईशत के लिए। प्लीज गो ऑन, हमें बताइएगा कि क्या सूरत हाल रहेगी, क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं आप? बात यह कि जो कल रात को आपने देखा होगा कि गैस की कीमतों में इजाफा हुआ है, और ये गैस की कीमतों में 3 जगहों पे ऐसा इजाफा हुआ है जिससे एक तो हमारे सिर्फ गैस के बिल नहीं बढ़ेंगे, उसके अलावा जो हम चीजें इस्तेमाल करते हैं उसमें काफी ज्यादा इजाफा होगा। नंबर 1 जो है खाद बनाने वाले कारखाने जो हैं उनकी कीमतों में 700% इजाफा हुआ है। तो वो आई एम श्योर के खाद वाले कारखाने इतने शरीफ तो है नहीं, वैसे ही खाद की कीमत जो है उससे ब्लैक मार्केट में बिक्री होती है, तो खाद की कीमत महंगी होगी तो खाद से जब आपको पता है महंगा होता है तो सारा कुछ खाना पीना महंगा हो जाता है। फिर इसके अलावा कारखाने जो हैं जो अपनी बिजली खुद बना रहे थे गैस की बेसिस पे, उनकी कीमत बढ़ा दी गई है। तो जो जो चीजें कारखाने में पैदा होती है, चाहे कपड़ा है, चाहे लोहा है, चाहे प्लास्टिक है, जो हमारे और आपके सबके इस्तेमाल में आती है, उसकी कीमतों में इजाफा हो जाएगा। तो हम जो गैस के बिल तो भर रहे थे, तो उसके अलावा ये तमाम चीजों की एक महंगाई की लहर आएगी। और मैं हमेशा से एक बात कहता हूँ कि बिजली की कीमत में इजाफा होता है ना तो वो हमारे बिलों तक महदूद होता है, लेकिन जब गैस की कीमतों में इजाफा होता है ना तो जो जो हमारे किचन आइटम और जो जो चीजें होती है ना उसका भी इजाफा हो जाता है। तो ये एक बुरी न्यूज है। अब ये गैस की कीमतें जो है तीसरी दफा बढ़ी है 1 साल में। नंबर 2, आपने कहा बिजली की कीमतें। देखिए, बिजली की कीमतें पाकिस्तान में इसलिए बढ़ रही हैं कि बिजली घरों के किराए भरने पड़ रहे हैं, और बिजली घरों के किराए इसलिए भरने पड़ रहे हैं कि बिजली घर हमने मुआहदे ऐसे किए हुए थे कि चाहे बिजली हम इस्तेमाल करें या ना करें उसका देंगे और डॉलर में किराया देंगे। इधर रुपए की कदर गिरती है, साथ ही उनके किराए का हजम बढ़ जाता है। तो इस साल हम 2,200 अरब रुपए किराया भर रहे हैं उसका, और जो बिजली बनाने के लिए जो उसके लिए जो हमें ईंधन चाहिए उसके सिर्फ 900 अरब रुपए। अब अंदाजा लगाएं कि ईंधन से ज्यादा बिजली का किराया। तो वो, और तीसरी चीज ये जो बिजली चोरी होती है, तो वो जो है उससे आपका बिजली का बिल बढ़ाए जा रहे हैं, सर्कुलर डेट जिसको कहते हैं। तो ये भी आपका बढ़ता रहेगा, और आप आईएमएफ ने कह दिए कि जो नुकसान होगा आपने जो है सारे के गले डाल के उससे ले लेना। तो ये बिजली और गैस की कीमतें, तो आईएमएफ का प्रोग्राम हो या ना हो, ये ऑन गोइंग चलता रहेगा और अशराफिया को। अब तीसरी चीज ये कि आपने कहा 6 अरब डॉलर का प्रोग्राम लेने जा रहे हैं। मेरा अपना ख्याल ये है कि 6 अरब डॉलर का प्रोग्राम पाकिस्तान को उससे ज्यादा की जरूरत है, लेकिन आईएमएफ का प्रोग्राम 6 अरब डॉलर का मिलता है कि नहीं मिलता, ये भी एक सवालिया निशान है। क्यों सवालिया निशान है? अभी हम इनका पूरा एग्रीमेंट जो हुआ है, स्टैंड बाय एग्रीमेंट, उसकी तमाम तर शराइत के तहत ही तो ये कीमतें और ये बाकी स्टेप्स लिए जा रहे हैं। मुजम्मिल, नहीं, देखें सदफ, ये जो प्रोग्राम है ना स्टैंड बाई, ये तो मार्च में खत्म हो रहा है, ठीक है।
جب مارچ میں ختم ہو کے آپ کو پھر نیا پروگرام لینا ہوتا ہے. تو جب نیا پروگرام لینا ہوتا ہے تو وہ پھر واپس سے آپ کی معیشت کا جائزہ لیتے ہیں اور وہ جائزہ لے کر دیکھتے ہیں کہ ان کی معیشت کے حالات کیسے ہیں. جیسے کہ آپ کسی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں, آپ کا وہ دیکھتا رہتا ہے, آپ کو دوا دیتا رہتا ہے, لیکن اگر کوئی اور مسئلہ ہوتا ہے تو واپس سے آپ کا جائزہ لیتا ہے نا پورا, کہ بھائی اس کو کیوں بیماری ہوئی ہے. تو آئی ایم ایف اس کا واپس سے جائزہ لے گا پوری معیشت کا, اور جو جائزہ لینے کے بعد ابھی آپ خود دیکھ لیں کہ مہنگائی ہماری جو ہے ابھی تک 29% چل رہی ہے. آئی ایم ایف کہتا ہے کہ شرح سود جو ہے مہنگائی کے برابر ہونی چاہیے. تو وہ جب دیکھے گا تو شرح سود پہ بات کر سکتا ہے آپ سے, روپے کی قدر پہ بھی بات کر سکتے ہیں کہ روپے کی قدر آپ کی کہاں کھڑی ہے. لیکن جو سب سے اہم سوالات ہیں میں آپ کو بتا دیتا ہوں جو آئی ایم ایف کرنے جائے گا آگے. نمبر 1, آئی ایم ایف جو ہے ایس آئی ایف سی پہ بھی سوال کر رہا ہے کہ ایس آئی ایف سی کا کیا کرنا ہے. آئی ایم ایف کمفرٹیبل نہیں ہے ایس آئی ایف سی کے ابھی کے نفاذ سے, اس کو کیونکہ لیگل کور دینا پڑے گا. نمبر 2, یہ جو ہمارا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے جو این ایف سی ایوارڈ کہتے ہیں جسے, جس میں وفاق سے صوبوں کو پیسے منتقل ہوتے ہیں. آئی ایم ایف کہہ رہا ہے کہ یہ اب سسٹینیبل نہیں ہے کہ وفاقی حکومت ٹیکس لگا کے سارا کا سارا صوبوں کو دے دیتی اور آپ کی وفاقی حکومت اپنا قرض اتارنے کے بھی قابل نہیں رہی. یہ للے تللے چلتے نظر نہیں آتے. تو آپ کیسے دیکھتے ہیں اس آنے والے سینیریو کو, کیونکہ آپ تو خود ہی ہم تیل پھینک رہے ہیں ان پرائسز کے ذریعے, کیا کہیں گے آپ؟ قاضی صاحب بات یہ ہے, یہ ایک بنیادی فیکٹ, ایک چیز ہے نا جس کو آپ نے آئیڈینٹیفائی کی ہے. اگر آپ اوور آل دیکھیں تو کچھ چیزیں, اب میں یہ سخت بات ہے, پتہ نہیں مجھے اتنی مایوسی پھیلانی چاہیے یا نہیں پھیلانی چاہیے, لیکن بات یہ میں لوگوں کو کوئی یوٹوپیا تو دکھا نہیں سکتا. میں اگر دیکھوں تو ہم بحثیت ملک, ہمارا پرابلم یہی ہمارا رہا ہے, یا ہماری جو حکومتیں بھی رہی ہیں, ہم پتہ نہیں خود کو یا اپنے ایک بحثیت ایک ملک کو وہاں لے جاتے ہیں کہ جہاں لگتا یہ ہے کہ وی آر بیونڈ ریپیئر, ہم ریپیئر کی سٹیج سے گزر چکے ہیں یا بہت آگے نکل آئے ہیں. اب مسئلہ صرف یہ ہے کہ یہ بجلی کے معاہدوں کا, اس کے بارے میں ایک اور شخصیت نے میری جب بات ہوئی ایک دفعہ ان سے, جب یہ 2013 کے بعد بجلی کے منصوبے لگے, انہوں نے مجھے بڑی قداور کاروباری شخصیت ہیں, انہوں نے کہا جی کہ یہ جتنے منصوبے لگ رہے ہیں یہ وائبل ہی نہیں ہے. میں نے کہا جی کیسے وائبل نہیں ہے, مطلب بجلی تو بنے گی. میں نے کہا نہیں بجلی بنے گی لیکن یہ اتنی مہنگی بجلی ہے کہ افورڈیبل ہی نہیں ہے, اور آپ کے ملک کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ آپ اسے سبسیڈائز کریں. جب یہ ٹرانسفر ہوگا ٹو دا عوام, ٹو دا پیپل آف پاکستان, تو لوگ چیخیں نکل جائیں گی لوگوں کی. اب آپ دیکھیے وہ چیخیں, میں اللہ کے کرم اور فضل میں ہوں, اللہ تعالیٰ کا بے پناہ فضل ہے. جی آپ یہ فرمائیے کہ یہ 2013 میں جب بجلی کے منصوبے لگ رہے تھے تو آپ نے کہا کہ بڑی کاروباری شخصیت نے کہا یہ فیزیبل ہی نہیں ہے, یہ ہم بجلی خرید ہی نہیں پائیں گے. از دیٹ رائٹ؟ ایگزیکٹلی. اور جو یہ بات تھی کہ انہوں نے کہا جی کہ یہ جب عوام پہ یہ شفٹ کریں گے تو لوگوں کی چیخیں نکلے گی. میں وہی کہہ رہا تھا کہ اللہ کے کرم اور فضل میں ہم لوگ, اللہ کا بے پناہ کرم ہے ہم پہ, آپ پر ہے, عمران یعقوب صاحب پہ ہے, لیکن ہم بھی جب بجلی کا بل اب ادا کر رہے ہیں تو ایک دفعہ تکلیف ہوتی ہے ہم سب کو کہ یار یہ ایک اچھا خاصا پورشن ہماری سیلریز کا ایک بل کی ادائیگی کے اندر جا رہا ہے. اور آپ اندازہ کریے کہ وہ ہاؤس ہولڈ جو شو نیل بجٹ پر گزارا کرتے ہیں, جس نے بچے کی فیس بھی دینی ہے, جس نے دوائی دارو بھی کرنا ہے, گھر بھی چلانا ہے, کرایہ بھی دینا ہے, سب کچھ کرنا ہے, اس کو جب بل اس طرح کے آئیں گے تو وہ کہاں پر جائے گا آدمی, وہ تو یقینی طور پر پریشان ہوگا. اب کہا جاتا ہے جی ہم سبسیڈائز کر رہے ہیں بجلی جی 200 یونٹ والے کو, 300 یونٹ والے کو. کئی جگہ ایسی بھی ہیں جہاں بیچارے کسی کا ایک پنکھا اور بتی ہے اور اس کا ہزاروں روپے بل آ جاتا ہے مہینے کا. مسئلہ صرف یہ ہے کہ یہ تو ایک فیکٹر جو ہم گنوا رہے ہیں. اوور آل ہمارے ملک کے اندر کیونکہ سٹیبلٹی نہیں رہی, کیونکہ ہمارے ملک میں سسٹینڈ گورننس نہیں رہی,